लाइव डिबेट विद फरियाल गुलाबासी हर मंगल और बुध की रात 8 बजे सिर्फ वीनस फास्ट न्यूज HD पर। और उनको गिरफ्तार किया गया था। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बहुत उम्मीदें थी और बहुत सारे एनालिस्ट, बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स को ऐसा लगता था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से रिलीफ मिल जाएगा खान साहब को। लेकिन कुछ ऐसे मुज़िका खेज केसेस किए गए थे खान साहब पे, जैसे जिल्ले शाह कत्ल केस, कोयटा वकील कत्ल केस जो था, ऐसे केसेस को देखते हुए ये इस चीज़ का बखूबी और बासानी अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि खान साहब को इतनी जल्दी अदालतों से रिलीफ नहीं मिलेगा और उन्हें इसलिए गिरफ्तार नहीं किया गया कि एक आध हफ्ते में उन्हें छोड़ दिया जाएगा। तो मेरा उस वक्त भी तज्जिया यही था और आज भी यही है कि ये मामला तूल पकड़ेगा। बेशक कितना ही स्ट्रॉन्ग पिटिशन क्यों ना फाइल किया हो और कितना ही बोगस केस में उनको सजा क्यों ना दी गई हो, लेकिन इतनी जल्दी खान साहब की रिहाई मुमकिन नहीं है। इसके साथ साथ खान साहब को इसलिए भी जेल में डाला गया ताकि उन्हें पाकिस्तान का जो सियासी मंजरनामा है, इस वक्त इलेक्शन बिल्कुल करीब है, जबकि हम में से कोई भी नहीं जानता कि इस साल इलेक्शन होंगे भी या नहीं, लेकिन जो सियासी मंजरनामा से खान साहब को बिल्कुल डिसअपियर करने के लिए और पूरे का पूरा पॉलिटिकल स्ट्रक्चर तब्दील करने के लिए खान साहब को एक प्री प्लान मंसूबे के तहत लंबे टाइम के लिए जेल की सलाखों के पीछे जो है वो डाला गया है, पाबंद सलासिल किया गया है। इस सब के बारे में इसके साथ साथ निगरान वजीर आज़म कौन होगा और आज सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है उस पर भी हम बात करेंगे। ये सारी चीज़ें हैं जिन पे हम डिस्कशन करेंगे, लेकिन इस टाइम जो सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और जो सबसे बड़ी हैपनिंग है, जिसको हम एक ऐसी हैपनिंग कह सकते हैं जिसपे पूरी दुनिया की नजरें लगी हुई हैं, बिल्कुल मैं साइफर लीक की बात कर रही हूँ और एक ऐसी कॉन्वर्सेशन जो एक अमेरिकन जरीदा जो है इंटरसेप्ट के नाम से, उसमें एक अमेरिकन सहाफ़ी और एक पाकिस्तानी नजात जो हैं, उन दोनों ने खुद इस चीज़ को एक्सेप्ट किया और साइफर के बारे में काफ़ी एक लंबी डिस्कशन हुई उस जगह पर। इस सब चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर जर्नलिस्ट रजी ताहिर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। रिवार बन के लोगों के सरों पे लटकने लग गया है, क्या कहेंगे आप इस बारे में? अस्सलाम वालेकुम जी, सबसे पहले बहुत शुक्रिया कि आपने अपने शो में लिया। साइफर लीक्स एक ऐसी बात है जिस पर बात करने में हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया के भी पर जलते हैं और बाकायदा तौर पर हदायत दी गई हैं कि आप इस पर बात ना करें। हालांकि वो जो बांडा है जिसको पाकिस्तान में बचाया जाता रहा और हमारे ऑनरेबल जस्टिस काजी फायजी साहब कहते थे कि साइफर मेरे सामने आ जाए तो मैं अपनी आंखें बंद कर लूंगा क्योंकि ये नेशनल कौमी सलामती का मामला है और मैं इस चीज को देखूंगा नहीं। लेकिन जो एक इंटरनेशनली जो है अमेरिका के एक इदारे ने जब इसको लीक कर दिया और इसकी इंफॉर्मेशन को न सिर्फ लीक किया बल्कि ये कहा गया है कि जो साइफर है वो अमरीकी वजारत खारजा ने कहा गया है कि ये तकनीकें हैं जो इसके अंदर रखी गई हैं, तो वाज़ेह तौर पर सामने आ चुका है कि किस तरह पाकिस्तान में हुकूमतें बनाने और हुकूमतें गिराने में अमेरिका का माजी में भी किरदार रहा है, अब भी रहा है। जो विकी लीक्स आई हैं उसमें आपने देखा था कैसे उन्होंने तस्लीम किया कि हमने लियाकत अली खान को रास्ते से हटाया था, कैसे उन्होंने अपने इसमें तस्लीम किया कि हमें जुल्फकार अली भुट्टो नामंजूर थे और रास्ते से हटाया गया, कैसे उन्होंने जनरल ज़ियाउल हक को रास्ते में हटाया और अब उन्होंने तस्लीम कर लिया एक ही साल बाद कि हमने इमरान खान को रास्ते से हटाया। ये वो वाज़ेह तौर पर तो नहीं कहते, लेकिन उनका तर्जमान ये कहता है कि जो बातें साइफर के अंदर रखी गई हैं वो खदशात हमारी तरफ से बयान किए गए थे, दुरुस्त थे, जिससे ये साबित होता है कि अमेरिका जो है इमरान खान को रास्ते में हटाने में उसने मुदाखलत की थी और इसी मुदाखलत पर 2 कौमी सलामती के इजलास हुए थे और पहले इजलास के अंदर डिमार्च किया गया था और इस पर मजम्मत की गई थी और सफीर को बुलाकर मजम्मत की गई अमेरिकन से। दूसरे इजलास में भी उसकी तरदीद नहीं की गई, इतना कहा गया कि कोई साजिश नहीं थी, लेकिन मुदाखलत का उसमें भी किया गया कि मुदाखलत है। तो ये वाज़ेह तौर पर खुलकर सामने आ चुका है कि हमें हुकूमतें गिराने में ये किरदार अमेरिका का रहा है, पहले भी है। बात आप कर रही है कि इसलिए अब इसमें पाकिस्तान की सियासत के अंदर क्या होगा, या देखिए गुलामों के जो क्या कहते हैं ना, गुलामी में काम आती है न तकदीरें न जंजी, जो भी बात है, गुलाम जब रहते हैं ना तो गुलामों के ना कोई फैसले होते हैं, ना कोई इज्जत होती है, ना कोई उनका मुस्तकबिल होता है। तो हम तो है गुलाम, हमें तो जो हुक्म दिया जाता है उस हुक्म की हम तकमील करते हैं। गुलामों के हाथ में ये नहीं होता कि वो अपने आप को मनवा सकें, एहतजाज रिकॉर्ड कर सके। जो हमारे लिए कौमी सलामती का बहुत बड़ा मसला था वो अमेरिका के लिए कुछ भी नहीं है।
जो हमारे लिए कौमी सलामती का इतना बड़ा मसला था कि एक जस्टिस साहब उसको देखना नहीं चाहते थे, अमेरिका के लिए तो वो एक रूटीन की बात है। तो वाज़ेह तौर पर सामने आ चुका है कि हम किस तरह आलमी ताकतों में बतौर कठपुतली इस्तेमाल होते हैं और पाकिस्तान में अपने लोगों के मैंडेट का कत्ल करते हैं। और इसके साथ साथ ही रजी आपकी बात को आगे बढ़ाते हुए अवाम जो है, जो लोग हैं, उनका इमरान खान पे और उनके अल्फाज पे एतमाद बढ़ गया है, क्योंकि जो वो कहते थे मुदाखलत हुई है उस पर हरफ मोहर साबित हो गई है। और जितने लोग साइफर की खुल के बात करते थे मीडिया के अंदर, हम जर्नलिस्ट की बात करें, इस टाइम वो सब गायब है, उन सब के मुंह बंद करवा दिए गए हैं। खान साहब खुद इस टाइम जेल में। रजी मैं आपसे पूछना चाहूंगी, कल से खबरें गर्दिश कर रही हैं कि असद मजीद साहब पे बहुत प्रेशर डाला जा रहा है और उनके साथ मीटिंग भी की गई थी, और डॉन लीग्स के जितने भी किरदार हैं वो सारे इसमें आगे आ गए हैं। इसके बारे में आपके पास क्या, आपके जराए आपको क्या बताते हैं? देखिए, मेरे पास इसके मुतल्लिक़ कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जो साइफर लीग है, साइफर लीग के बाद जो मुस्लिम लीग नून है, मुस्लिम लीग नून और उसके साथ मुतल्लिक़ जितने लोग हैं जो साबिक वज़ीर रहे हैं, और वो सब इसका बोझ डालना चाहते हैं इमरान खान साहब के ऊपर। किसी और शख्स पर बोझ डालने के बजाय सिर्फ इमरान खान पर बोझ डालना चाहते हैं कि खान साहब को आर्टिकल 6 में लाया जाए, गद्दारी के मुकदमे में गिरफ्तार किया जाए। पहले ही उनको एक मुकदमे में गिरफ्तार है, बाकी 10 से ज्यादा मुकदमात में जमानतें खारिज हो चुकी हैं। तो खान साहब को लंबा अंदर रखने के लिए एक और केस उन पर डाल दिया जाएगा। बाकी मेरे पास जो अभी इंफॉर्मेशन है वो ये है कि एक हल्का जो है वो ये चाहता है कि साइफर को दबा दिया जाए, और दूसरा हल्का ये चाहता है कि इस मामले को दबाया नहीं जाए, बल्कि इस मामले को लेकर इमरान खान को इबरत का निशान बनाया जाए, यानी अपने सियासी मकासद के लिए इसको इस्तेमाल किया जाए। ये दो टकराव आ रहा है, दो हम ख्याल लोगों का। एक कहते हैं कि नहीं, इसको आप दबा दें, क्योंकि इसको दबाना ही उनकी भले में, वो ये समझते हैं कि इमरान खान को जितना इसको उछालेंगे, सामने लाएंगे, खान के मौक़िफ़ को तक़वियत मिलेगी। दूसरा हल्का ये कहता है कि नहीं, इसको सामने लाना चाहिए और इसी के नरके में खान साहब पर गद्दारी का मुकदमा दर्ज करना चाहिए। अब ये एक डिबेट इस्लामाबाद की हवाओं में चल रही है, सहाफ़ी भी ये डिस्कस कर रहे हैं, सियासतदान भी ये डिस्कस कर रहे हैं, बंद कमरा इजलास भी इसी के अंदर हो रहे हैं कि कैसे साइफर की स्टोरी को या तो दबा देना है या अंदर लेके जाना है, लेकिन मैं आगे लेकर जाना है। लेकिन मेरे जो इल्म में जो बातें आई हैं वो ये कि ज्यादातर इस बात पे फोकस है कि इसको दबाया जाए, क्योंकि जितना ये वाज़ेह तौर पर खुलकर सामने आएगा, इमरान खान का मौक़िफ़ और मजबूत होगा, अवाम में पजीराई बढ़ेगी। जो साइफर, जिस साइफर से ये हुकूमत शुरू हुई थी, उस साइफर के बेनकाब होने पर ये हुकूमत खत्म हुई है, और अब ये हरगिज नहीं चाहते कि वो साइफर इतना ज्यादा हो जाए, इतना फैल जाए कि कल इलेक्शन में भी हमें साइफर का सामना करना पड़े। बिल्कुल। और रजी यहीं से हम आगे अगर बात करें तो जिन दो सहाफियों ने इंटरसेप्ट में इसके ऊपर बात की है साइफर पे, उनका कहना तो ये है कि उनको पाकिस्तान के मिलिट्री सोर्सेज से ये साइफर मिला है। तो ये तो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है फिर कि मिलिट्री के अंदर से ही ये साइफर लीक हो गया है। जी देखिए, इल्ज़ाम लगाया जा रहा है तहरीक इंसाफ पर, लेकिन जो सहाफ़ी खबर देने वाला है वो कह रहा है कि हमें मिलिट्री सोर्स ने बताया, और उसने साथ बड़ी खतरनाक बात की है। उसने कहा कि जरूरत पड़ेगा तो मैं अपना सोर्स डिस्क्लोज कर दूंगा। तो ये बहुत बड़ी बात है, अगर वो अपना सोर्स डिस्क्लोज कर देता है और वो सर्विंग है, मिलिट्री के अंदर का है, तो ये मेरे ख्याल में उसकी जॉब के लिए, पाकिस्तान के एक इदारे के लिए जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा इदारा है और मुनज़्ज़म इदारा है, डिसिप्लिन इदारा है, उसके लिए, उसकी साख के लिए अच्छा नहीं होगा। यही वजह है कि इसको छुपाने के लिए, इसको पसे पश डालने की ज्यादा से ज्यादा कोशिश की जा रही है मुख्तलिफ हल्कों की जानिब से। अच्छा रजी, बहुत बड़ी बदकिस्मती है सब कॉन्टिनेंट की सियासत की कि औरतों को घसीटा जाता है, गैर सियासी औरतों को, जिनका सियासत से कोई लेना देना नहीं होता। जब से साइफर का मामला ज़ेरे बहस आया है, साइफर का जवाब डायरी से, बुशरा बीबी की डायरी से दिया जा रहा है, इस पे आपका क्या कहना है? आपको कितना ये फेक लगता है, और क्या लगता है आपको कि ये खेल क्यों खेला जा रहा है? आजकल पाकिस्तान में रुझान है टेबल स्टोरियां बनाने का। बड़े बड़े आमिल सहाफी जो खुद को सहाफी कहते हैं, बदकिस्मती से टेबल स्टोरी बनाते हैं, उस पर वीलॉग करते हैं और पगड़ियां उछालने का काम करते हैं। अगर किसी की जाती डायरी है भी तो डायरी का क्या लेना देना? डायरी तो मैं भी लिखता हूं, डायरी और लोग लिखते हैं, डायरी में लोग अपनी पर्सनल चीजें लिखते हैं। डायरी में अपने एक बेगम लिख रही है तो अपने शोहर के साथ मामलात भी डायरी के अंदर लिखती है। डायरी बहुत ही ज्यादा पर्सनल चीजें होती हैं। मेरे वालिद साहब डायरी लिखते थे, सुबह से शाम तक जो एक्टिविटी होती थी वो वहां दर्ज करते थे
کہ میں نماز فجر کے ٹائم اٹھا, میں سکول گیا, سکول میں میرے فلاں کے ساتھ لڑائی ہو گئی یا فلاں کے ساتھ مسئلہ ہو گیا, پھر میں واپس آیا. ڈائری میں لوگ اس قسم کی چیزیں لکھتے ہیں. روز نامچہ جو ڈائری ہوتی ہے, جو برے صغیر میں بہت زیادہ رجحان تھا لکھنے کا, آج کل لکھنے کا رجحان نہیں ہے. اگر بشرا بیگم کا رجحان ہے لکھنے کا, تو کسی کی ڈائری پڑھنا ہی اخلاقی طور پر غلط ہے, اخلاقی طور پر بے شرمی کی انتہا ہے, اخلاقی طور پر مطلب وہ اخلاق ان کے ارد گرد ہے ہی نہیں. جو کسی کی پرسنل ڈائری پڑھ کر ٹیبل سٹوریاں کر رہے ہیں, ایسے صحافیوں کو صحافی کہنا میں صحافت کی توہین سمجھتا ہوں. اچھا رضی, اسی بات کو اگر ہم آگے کی طرف لے کر جائیں تو میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گی کہ آپ کیونکہ پچھلے عرصے میں کافی حلقوں میں گئے ہیں, آپ نے بہت زیادہ سرویز کیے ہیں, انہوں نے بہت زیادہ ملٹیپل 100 سے اوپر 200 کے قریب کیسز بنائے ہیں عمران خان کے اوپر, جس میں سے کچھ بہت مضحکہ خیز ہیں, کچھ ٹھیک ہے تھوڑے سسٹمیٹکلی چل رہے ہیں. لیکن آپ نے کیا دیکھا؟ آپ لوگوں کے پاس گئے, آپ نے لوگوں سے سوالات کیے, آپ نے کیا دیکھا؟ کیا یہ جتنے زیادہ کیسز انہوں نے بنائے خان صاحب پہ اور اب ان کو جیل میں ڈال دیا ہے, اس سے کیا خان صاحب کا سپورٹر ڈی مورلائز ہوگا؟ اور آپ کو آن گراؤنڈ اصل میں ریالٹی کیا دکھی ہے؟ دیکھیں جی, یہ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ہم گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھ ہی نہیں رہے. جو ہمارے مقتدر حلقے ہیں وہ دیکھ ہی نہیں رہے کہ پاکستان کی عوام کیا چاہتی ہے, پاکستان کا عام شہری کیا چاہتا ہے. ہماری توجہ ہی نہیں ہے. میں جتنے حلقوں میں گیا ہوں یا جتنے لوگوں سے میں ملا ہوں, 5-6 حلقوں کا تو میں نے خود سروے کیا ہے, باقی میری ٹیم نے بہت زیادہ سروے کیا ہے. ہم نے جس حلقے کا سروے کیا ہے وہاں 60 سے 80% ووٹ پی ٹی آئی کا نکلا, پاکستان تحریک انصاف کا نکلا ہے. اب وہ لوگ جو کسی بھی حلقے میں 60 سے 70 یا 80% ہیں جو تحریک انصاف کو ووٹ دینا چاہتے ہیں, ان کے حق پر ڈاکہ مارا جائے گا, ان کا حق ان سے چھینا جائے گا. ابھی سے کوشش کی جائے گی کہ الیکشن تاریخ کے بدترین دھاندلی زدہ الیکشن کروائے جائیں تاکہ من پسند چہروں کو جتوایا جائے. اور الیکشن کروائے بھی تب جائیں گے جب یہ مکمل طور پر مینج ہو جائے گا, جب مکمل طور پر اس بات کی تصدیق ہو جائے گی کہ اب تحریک انصاف کے جیتنے کے امکان نہیں ہے یا ہم نے ان کو ہرانے کا پورا بندوبست کر لیا ہے, تب الیکشن کروائے جائیں گے. جہاں تک عوام ہے, عوام تو عمران خان کو ووٹ دینا چاہتی ہے, دوبارہ وزیر اعظم بنانا چاہتی ہے, عمران خان پر ٹرسٹ کرتی ہے اور اس کے علاوہ کسی پر ٹرسٹ کرنے کو بھی تیار نہیں ہے. پی ڈی ایم کی 13 سے زائد جماعتیں, بلکہ اب تو 15 ہو گئی ہیں, 2 مزید جماعتیں جنم لے چکی ہیں, تو یہ 15 کی 15 جماعتیں اس وقت کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں. اگر حافظ آباد کے کسی ڈیرے پہ چلے جائے تو اس ڈیرے پر بھی عمران خان ہے, اگر اسلام آباد کے کسی کیفے میں چلے جائیں وہاں بھی عمران خان ہے. لوگ عمران خان کے آگے سوچنا ہی نہیں چاہتے, دیکھنا نہیں چاہتے, بات نہیں کرنا چاہتے. ان کو لگتا ہے کہ وہ خان صاحب جن کی حکومت ایک سازش کے تحت گرائی گئی, اس حکومت میں جو شرح ترقی تھی وہ 6% تھی, اب 0.4% ہے جو اوریجنل شرح ترقی ہے. تو 6% اچھی تھی یا 0.4% اچھی تھی؟ وہ سمجھتے ہیں کہ 140 کا پیٹرول اچھا تھا یا 296 کا یا 292 تک گیا تھا پیٹرول کہ یہ اچھا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ 15 روپے 17 روپے جو بجلی کا بل پر یونٹ آتا تھا وہ اچھا تھا, یا وہ ابھی 45-35 روپے جو بجلی کا بل پر یونٹ آ رہا ہے وہ اچھا ہے. ٹیکس پہ ٹیکس لگائے جا رہے ہیں, غریب آدمی کے لیے زندہ رہنا مشکل ہو گیا ہے. گھی جو 400 روپے 300 350 روپے ہوا کرتا تھا 1500-1300 روپے کلو ہے. گندم جو 2200 روپے یا 1800 سے 2200 پر من تھی, اس وقت 4500-4000 پر من ہے. کہاں جائے لوگ, کدھر جائیں؟ اس وقت جو بجلی کا بل 2000 آتا تھا اب 10,000 آتا ہے. تو ان سب چیزوں کے بعد آپ یہ سمجھتے ہیں کہ لوگ دوبارہ انہی کو ووٹ دیں گے جن کو پہلے بھی آزمایا تھا, جن کو اب بھی 15 ماہ دیکھ لیا, ان کو تو اب کوئی ووٹ نہیں دے گا. خان صاحب کے دور میں احساس پروگرام کو لوگ آج تک یاد کرتے ہیں. صحت کارڈ پر 40 لاکھ لوگوں نے علاج کروائے ہیں, لوگ آج تک یاد کرتے ہیں. لوگوں کی جو ہے ایسے علاج جو برداشت نہیں کر سکتے تھے, 10 لاکھ کے جو سالانہ تھا, لوگوں نے 5 لاکھ کے 3 لاکھ کے آپریشن کروائے ہیں جو کئی سالوں سے پینڈنگ تھے. بالکل آپ کی بات کو آگے لے کے چلتے ہوئے اگر میں بات کروں, بے شک آپ نے جو باتیں کی بالکل درست فرمائی ہے, لیکن اس سب کے ساتھ ساتھ جو اکانومی پہ آپ نے نظر ڈالی ہے, اس سب کے ساتھ ساتھ جو اس کے علاوہ جو یہ 1.5 سال تھا وہ اتنا بدترین دور تھا, یزیدیت کا دور تھا جو کبھی نہیں بلایا جا سکتا. مجھے لگتا ہے کہ اکانومی سے زیادہ وہ والا دور آپ کو برا لگتا ہے اور آپ کی میموری میں فیڈ رہ جاتا ہے, عوام کے دلوں میں بھی رہ جاتا ہے,
جس دور میں ظلم ہوا، اور یہ ایک ایسا دور تھا جس میں اتنے ڈبل اور اتنے ٹرپل سٹینڈرڈ سے آپ کے انصاف کے بالکل دوہرا معیار تھا، اور یہ سب چیزیں عوام کبھی نہیں بھولے گی. جس طریقے سے صحافیوں کو اٹھایا گیا، جس طریقے سے زبا بندی کروائی گئی، جس طرح صحافیوں کو غائب کیا گیا، ابڈکٹ کیا گیا، مارا گیا، ارشد شریف کو ہم سے چھینا گیا، ایسی بہت ساری کہانیاں ہیں. اچھا، میں آپ سے یہاں پہ پوچھوں گی کہ آج جو سپریم کورٹ کی طرف سے ڈیولپمنٹ ایک ہوئی ہے، جو فیصلہ آیا ہے، اس کے بعد جسٹس بندیال صاحب کی طرف دوبارہ سب کی نظریں لگ گئی ہیں اور سب دوبارہ بہت زیادہ امیدیں لے کے بیٹھ گئے لوگ ان سے. آپ کو کیا لگتا ہے آنے والے دنوں میں، ایک آدھ ہفتے میں کوئی امپورٹنٹ بہت بڑے ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے؟ جو پنجاب الیکشن کا فیصلہ تھا اس سے متعلق کچھ سامنے آنے لگا ہے ہمارے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں بندیال صاحب کو اتنا ڈٹ نہیں گئے جو انہوں نے فیصلہ دیا ہے. میں سمجھتا ہوں کچھ حلقے نواز شریف کو واپس نہیں لانا چاہتے. ان کے لیے شہباز شریف قابل قبول ہے، نواز شریف قابل قبول نہیں ہے. یہ واضح طور پر کچھ حلقے جو یہ فیصلے کرواتے ہیں، ہوتے ہیں فیصلے، جہاں سے نکلتے ہیں، جہاں سے واٹس ایپ ہوتے ہیں، جہاں سے ان کی مشاورت ہوتی ہے، سازشیں ہوتی ہیں، وہ جو حلقے ہیں نا، وہ نواز شریف کو ان کے لیے قابل قبول نہیں ہے. عمران خان بھی قابل قبول نہیں ہے. تو ریویو اور ججمنٹ اور ریویو کا جو یہ بل تھا، اس کو کل عدم قرار دلوانا تھا. میں نہیں سمجھتا کہ بندیال صاحب نے کوئی بہت بڑا تیر مارا ہے. بندیال صاحب نے بھی وہی فیصلہ کیا ہے جو فیصلہ وہ چاہتے تھے. کوئی اتنا بڑا مجھے کوئی امیدیں نہیں ہے سپریم کورٹ سے. پاکستان کی سپریم کورٹ اس وقت فالج زدہ ہے. اس وقت وہاں پہ اس میں کوئی حرکت نہیں ہے، کوئی جان نہیں ہے. اس کے ہاتھ پکڑ کے اٹھانے پڑتے ہیں، پکڑ کے اس کو بٹھانا پڑتا ہے. ایک فالج زدہ عمارت اور فالج زدہ ججز سے صرف وہی فیصلے کروا سکتے ہیں جو اس فالج زدہ مریض کے آگے پیچھے ہوتے ہیں. تو جو آگے پیچھے ہیں وہی فیصلے کروا رہے ہیں. مجھے کوئی امید نہیں ہے سپریم کورٹ سے. سپریم کورٹ سے اگر امید ہوتی تو ان کا 14 مئی والا فیصلہ وہ منواتے. اگر مانا نہیں جاتا تو کم از کم توہین عدالت لگاتے، جس طرح ماضی میں ہوا ہے. تو مجھے کوئی ہے بندیال صاحب سے، بندیال بالکل نہیں ڈٹے ہوئے اور ان کا کہیں بھی نظر نہیں آ رہا. وہ بالکل اس وقت عدلیہ کی تاریخ کے کمزور ترین جج ہے اس ملک میں. وہ آرڈر پاس کرتے ہیں کہ ایک صحافی کو آزاد کرو، عمران ریاض خان کا، ان کا آرڈر جوتی پر رکھا جاتا ہے. وہ آرڈر پاس کرتے ہیں 14 مئی کو الیکشن کروائے، ان کا آرڈر جوتی پر رکھا جاتا ہے. لیکن اس آرڈر کو جوتی پر رکھنا ایک علیحدہ عمل ہے کہ ایگزیکٹو نہیں مانتی تو ان کے خلاف بھی کوئی فیصلہ نہیں کر پاتے. اتنے تھکے ہوئے جج ہیں. بالکل. اور آپ ان کی کمزوری کا اندازہ یہاں سے لگائیں کہ ان کا آرڈر نہیں مانا جاتا، لیکن 20 منٹ کے اندر ایک سیشن کورٹ کے جج کا آرڈر مانا جاتا ہے اور خان صاحب کی گرفتاری لاہور سے ہو جاتی ہے. سو آپ اندازہ یہیں سے لگا لیں کہ وہ کتنے کمزور چیف جسٹس ہے پاکستان کے. رضی، مجھے بتائیں نگراں وزیر اعظم کے لیے سب سے اسٹرانگ کینڈیڈیٹ کون ہے؟ اور ہم سب کو پتا ہے کہ نام کہاں سے آ رہا ہے، اور کس نہ اپوزیشن لیڈر کے پاس نام ہے اس ٹائم، نہ جو وزیر اعظم صاحب ہیں ان کے پاس نام تھا. اس ٹائم نام کہاں سے آ رہا ہے ہم سب کو پتا ہے، لیکن کون سب سے زیادہ اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ اور ڈیڈ لاک کہاں پہ؟ دیکھیں، ڈیڈ لاک جو ہے، جو اپوزیشن لیڈر کو نکال ہی دینا، انہیں پہچانتا کون ہے؟ ان کو نکالیں، سائیڈ پہ رکھیں. اپوزیشن لیڈر تو کسی نہ 3 میں نہ 13 میں. تو جہاں تک بات ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی، جو ابھی تک وزیر اعظم ہے، کیونکہ جب تک نگران وزیر اعظم نہیں آتا وہ وہی چاہتے ہیں جو نام پیچھے سے دیے گئے ہیں، لیکن ان کے بھائی نہیں چاہتے. تو اصل ڈیڈ لاک جو ہے وہ نواز شریف ورسز اسٹیبلشمنٹ ہے. ڈیڈ لاک جو ہے یہ شہباز شریف یا ریاض وغیرہ کا نہیں ہے. ڈیڈ لاک ہے نواز شریف ورسز اسٹیبلشمنٹ. اسٹیبلشمنٹ جو نام چاہتی ہے وہ نواز شریف نہیں چاہتے. جو نواز شریف وہ نام لانا چاہتے ہیں جو نام کم از کم کل اگر الیکشن نہیں کروائے جاتے یا کوئی اس طرح کی ڈیلے ٹیکٹس کیا جاتا ہے 3 سے 4 ماہ بعد. 3 ماہ تو انہوں نے دے دیے، 3 ماہ تو الیکشن کے لیے اب ہیں ہی، لیکن 3 ماہ کے بعد 4 یا 5 6 ماہ کا ڈیلے ڈال دیا جاتا ہے. تو نواز شریف صاحب یا آصف علی زرداری صاحب وہ نام چاہتے ہیں جو نام ڈٹ جائے، جو نام الیکشن اناؤنس کر دے تاکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ڈٹ جائے. ہوتا نہیں ہے لیکن بہرحال وہ کم از کم اپنے دل کی تسلی کے لیے ایک ایسا نام چاہتے ہیں کہ اگر الیکشن بالفرض نہیں بھی ہوتا تو کم از کم ہمارا بندہ بیٹھا ہو، ہمارے کام نکلتے رہیں، ہمارا دھندا چلتا رہے. دوسری جانب جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اپنے نام پہ ضد ہے. وہ ایک جو فائنانس کا ماہر ہے کوئی، اس کو لانا چاہتے ہیں کہ جس کو ورلڈ بینک سے
IMF से मुज़ाकरात करने में मुश्किल ना हो, वो कर सके। तो उसके लिए हफीज शेख साहब का नाम जो है सबसे फेवरेट है, जो एस्टेब्लिशमेंट के हलकों में है। गो के एस्टेब्लिशमेंट गो के हफीज शेख साहब माजी में हिस्सा रहे PTI का भी, और फिर उसके पहले हिस्सा रहे पीपल्स पार्टी का भी, लेकिन सबको पता है वो किसके बड़ी हैं, किसके यार हैं। तो एक माहिर इकोनॉमिक का जो माहिर होगा, जो इस मामले को समझ सके, वही पाकिस्तान का आइंदा निगरान वज़ीर आज़म होगा। तो बाकी जितने नाम सर्कुलेट कर रहे हैं, मैं समझता हूं वो सेकेंडरी हैं। फर्स्ट वो नाम है जो इंटरनेशनली पाकिस्तान के फाइनेंस को, कर्ज लेने के मामलात को डील कर सके। सही सही। अच्छा रजी, प्रोग्राम के आखिर में जाके मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगी इमरान रियाज खान की खैरियत के बारे में। उनका केस तो कोई केस नहीं रहा, क्योंकि उसकी जुडिशल प्रोसीडिंग्स तो कोई है ही नहीं। और इस पे अगर आप देखें तो सोशल मीडिया के ऊपर भी एक बहुत लंबी चौड़ी बहस है। मियां अली अशफाक साहब पे लोग अलग अलग क्रिटिसिज्म कर रहे हैं। दो ग्रुप्स बन चुके हुए एक्सट्रीमिस्ट किस्म के, जिनको लगता है कि एक ग्रुप है जिसको लगता है कि जो कुछ मियां अली अशफाक साहब कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं, वो बैकडोर बड़े स्मूथ वे में निकलवाना चाह रहे हैं उनको बाहर। लेकिन एक ग्रुप को लगता है कि मियां अली अशफाक साहब भी शायद उन्होंने भी घुटने टेक दिए। सो हम इसकी बहुत ज़्यादा बहस में नहीं जाते। इससे जाहिर बात है वो जो केस है, उस पूरे केस को इमरान रियाज खान साहब को फ़र्क पड़ेगा, उनकी फैमिली ऑब्वियसली हिट होगी। लेकिन मुझे ओवरऑल उनकी खैरियत के बारे में बताएं, क्योंकि लोग जानना चाहते हैं आज उनको कितने दिन हो गए हैं और उनका कोई कुछ पता नहीं है। आप मुझे बताएं प्लीज़ कि वो खैरियत से है और कहाँ तक पहुँचा है। आपके ज़राए आपको क्या बताते हैं कि कहाँ तक पहुँचा है मामला और कब तक उनकी रिहाई मुमकिन है इंशाल्लाह। देखिए अभी तक जो है सबसे पहले तो देखिए वकील केस वो लड़ सकता है जो केस अदालत के अंदर होता है, जहां पे मुलजिम थाने या जेल के अंदर होता है, जहां पे उस पर चार्जशीट होती है। जिस मुलजिम के खिलाफ कोई चार्जशीट ना हो, जिस मुलजिम के वेयर अबाउट्स का ही पता ना हो, जिस मुलजिम का ये पता ना हो वो कहाँ रखा गया है, किधर है, किस एजेंसी के पास है, वहां वकील केस नहीं लड़ सकता। वहां वकील वही कुछ करता है जो मियां अली अशफाक साहब कर रहे हैं। वो बैकडोर राब्ते भी करते हैं, वो अपनी तरफ से कोर्ट में भी कोशिश करता है कि बातचीत चले, लेकिन कोर्ट सुनने को तैयार है ही नहीं। कोर्ट तो डेट देने को तैयार नहीं है, तो सुनने को तैयार कहां होगी। जहां तक इमरान रियाज खान साहब की बात है, इमरान रियाज खान साहब अपने मौक़िफ़ पे डट गए, जिस वजह से उनकी जो जबरी गुमशुदगी है वो तवालत इख्तियार कर गई। लेकिन मैं आपको बताऊं, जब जबरी गुमशुदगी तवालत इख्तियार कर जाती है तो खतरात बढ़ते जाते हैं। खतरात जब बढ़ते हैं तो खदशात बढ़ते हैं, ऐसे खदशात कि जो मैं आपके सामने बयान नहीं कर सकता। ऐसे खदशात बढ़ना शुरू हो गए हैं, और वो खदशात पाकिस्तान के हर उस शहरी के खदशात हैं जो इंसानी हकूक की बात करता है, हर उस शहरी के खदशात हैं जो आइन, कानून, आज़ादी इज़हार राय की बात करता है। तो इमरान रियाज खान साहब के हवाले से भी वो खदशात बढ़ रहे हैं। मैं समझता हूं कि इस वक्त खैरियत के हवाले से मैं सच्ची बात बता रहा हूं, मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। पहले 30-40 दिनों में कहीं ना कहीं से इंफॉर्मेशन आती थी, अब कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। किसी ने मुझे ये जरूर बताया है कि इमरान खान जो है वो किसी एक ऐसे शहर में है जो समझ लें कि जहां आजकल पॉलिटिकल समियों का जो मरकज है। तो वो जहां भी है, जिस शहर में भी है, मैं ये समझता हूं कि उनको रखा तो ठीक किया होगा, लेकिन उनकी आवाज को उस वक्त तक बंद करना चाहते हैं जब तक अपने तमाम मकासद हासिल नहीं कर सकते। वो मकासद जो पाकिस्तान में आइन शिकनी के मकासद हैं, वो मकासद जो पाकिस्तान में सिविल बालादस्ती को कुचलने के मकासद हैं, वो मकासद जो पाकिस्तान में एक सियासी जमात का गला घोटने के मकासद हैं, उन तमाम मकासद को जब तक मुकम्मल नहीं किया जा सकता, इमरान रियाज खान साहब को अंदर रखने की कोशिश की जाएगी। लेकिन एक और जो जराए कहते हैं कि इमरान रियाज खान साहब की गुमशुदगी के पीछे कहीं ना कहीं मरियम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ साहब खुद इन्वॉल्व थे, ये जराए कहते हैं। लेकिन जब ये निगरान सेटअप बन जाएगा तो मेरे ख्याल में एक स्पेस बनेगी, और उस स्पेस के अंदर कहीं ना कहीं बातचीत करने में मजीद आसानी होगी। जब ये दो बंदे, यानी जो जिनको इंसान कहना इंसानियत की तौहीन है, एक मरियम नवाज साहिबा जिन्होंने सहाफियों पर जो जुल्म किया पिछले 15 माह में, वो नाम ले लेकर वो FIA को नाम देती थी कि इसको उठा लो, वो थानों में नाम देती थी इसको उठा लो। जिस तरह सदीक जान के साथ जो कुछ हुआ मरियम नवाज साहिबा ने करवाया, इस तरह और भी नाम है। तो मरियम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ साहब, जब ये दो बंदे बीच में निकलेंगे तो इंशाअल्लाह कहीं ना कहीं बातचीत का अमल तेजी से बढ़ेगा और इमरान रियाज खान साहब हमारे दरमियान होंगे। हम उम्मीद करते हैं कि वो खैरियत से बहुत जल्दी अपनी फैमिली के बीच में हो। हम सब उनके लिए दुआगो हैं
اور اس میں آپ کی ایفرٹس لذیذ سب جانتے ہیں کہ کس طریقے سے آپ آواز مسلسل اٹھاتے چلے آ رہے ہیں عمران ریاض خان صاحب کے لیے. ہم سب اس کو بہت زیادہ پریز کرتے ہیں اور پروگرام کے آخر میں آپ کو بہت زیادہ مبارک جو آپ اپنا نیا وینچر سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں جی ٹی وی کے ساتھ, اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ مبارک ہو اور اللہ پاک آپ کو کامیاب کریں. بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. ناظرین, آپ نے رضی طاہر کی گفتگو سنی اور بڑے ڈیٹیل سے انہوں نے تمام جو پہلو ہیں جو آج کل جو ہمارے ملکی سیاست میں ایک ہلچل ہے اس پہ انہوں نے بڑی روشنی ڈالی اور بڑی ڈیٹیل سے ہمیں عمران ریاض خان صاحب کے بارے میں بتایا. بڑی عید سے پہلے تک بہت زیادہ خبریں تھیں عمران ریاض خان صاحب کی, جو خیریت ہے, جو کس طرح ہے وہ مطلب خیر و عافیت سے, تب تک خبریں جو ہے مصدقہ ذرائع سے موصول ہو رہی تھیں. لیکن اس کے بعد تقریباً 1 ڈیڑھ 2 مہینے ہو گئے عمران ریاض خان کے بارے میں کوئی ایسا اس طرح کی خبر نہیں آ رہی جس سے یہ کنفرم کیا جا سکے کہ وہ خیریت سے ہیں یا نہیں. اور اگر یہ چیز ہم عام لوگوں کو, ہم ایسے لوگوں کو جن کا کنیکشن ان سے صرف میڈیا کا تھا یا اسکرین کنیکشن تھا, ان کو پریشان کریے تو ان کی فیملی کے لیے بھی بہت زیادہ پریشان کن ہوگی. ہم دعا کر سکتے ہیں کہ جیسے ہی حکومت کا خاتمہ ہو گیا ہے اور جو یزیدیت کا دور تھا وہ ختم ہوا ہے, تو عمران ریاض خان بھی ایسے ہی کسی دن صبح یا کسی دن رات میں یا شام میں اپنے گھر والوں کے بیچ, اپنے بچوں کے بیچ, اپنے ماں باپ کے بیچ خیر و عافیت سے ہوں گے. اور نگران سیٹ اپ بھی بڑا اسموتھلی جو ہے وہ ٹرانزیشن آئے گی اس میں, اور ایک ایسا نگران وزیر اعظم آئے گا جس کو یہ سینس ہوگی کہ نگران وزیر اعظم یا انٹرم گورنمنٹ جو ہے اس کا کام صرف صاف اور شفاف الیکشن کروانا ہے. کیونکہ نگران وزیر اعظم اور نگران سیٹ اپ جو ہے ہمارا آئین اس کو اتنا چین کر دیتا ہے, ہمارا آئین اتنا محدود کر دیتا ہے نگران سیٹ اپ کو کہ آپ تو کسی پیپر پہ دستخط بھی نہیں کر سکتے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں تو صوبہ پنجاب میں ایک ایسا نگران سیٹ اپ ہے اس ٹائم جس نے بہت بڑے بڑے فیصلے کیے اور پنجاب میں الیکشن بھی نہیں ہوا اور نگران سیٹ اپ جو ہے وہ طویل ہوتا گیا اور اس کی مدت بڑھتی گئی. سو امید کرتے ہیں کہ جو مرکز میں اور جو پورے ملک میں اب جس طرح بلوچستان میں اور سندھ میں بھی اسمبلیاں تحلیل ہو رہی ہیں, جو نگران سیٹ اپ آئے گا وہ صرف کچھ مدت کے لیے آئے گا جس کے اندر وہ صاف شفاف الیکشن کروائے گا اور ایک نئی حکومت آئے گی تاکہ ملک کی اکانومی بہتر ہو سکے اور یہ جو انتقامی سیاست ہے ملک سے اس کا خاتمہ ہو سکے. ہم سب اپنے ملک کے لیے, اکانومی کے لیے اور ہر اس شہری کے لیے, چاہے وہ اس کا تعلق کسی پولیٹیکل پارٹی سے ہو, اور ہر صحافی کے لیے چاہے وہ جس قسم کے خیالات رکھتا ہو, ہم ہر ایسے انسان کے لیے جو اس ٹائم گمشدہ ہے اس کی خیریت کے لیے دعا گو ہیں. اور اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. प्रोग्राम लाइव डिबेट विद फरियाल गुल अब्बासी हर मंगल और बुध की रात 8 बजे सिर्फ वीनस फास्ट न्यूज HD पर.